अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाइव विद डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूँ वजीहा साजिद। वजीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि कराची में जितने भी जराइम हैं उन पर काबू पा लिया गया और कराची के हालात बड़े पुरअमन हैं। जबकि वजीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन ने वजीर आला सिंध को बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर करार दे दिया। क्या वाकई ऐसा है? जबकि गुज़िश्ता रोज कोर कमांडर कराची ने ये कहा है कि कराची के जितने भी हालात हैं उसमें सियासी और जो इंतजामी नाअहली शामिल है। इस पर राय जानते हैं डॉक्टर शाहिद मसूद साहब से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं? वालेकुम सलाम जी, अल्लाह का शुक्र है जी। डॉक्टर साहब, सिंध के हालात से मैं आगाज करना चाहूंगी प्रोग्राम का। जो वजीर आला सिंध ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और ये कहा है कि कराची के हालात बिल्कुल ठीक हैं, जराइम भी नहीं, बताखोरी भी नहीं, टारगेट किलिंग भी नहीं। जबकि जो कल बड़े सख्त अल्फाज में कोर कमांडर कराची ने ये कहा कि जितने भी कराची के खराब हालात हैं सियासी और इंतजामी नाअहली शामिल हैं। तो ये दो मुख्तलिफ जो आरा है, इस पर आप क्या कहेंगे? देखिए, दो बातें की हैं वजीर आला सिंध ने, बड़ी इंटरेस्टिंग, और भी की हैं, लेकिन दो बातें। एक तो वो कह रहे हैं मैं कैप्टन नहीं हूं, मैं वजीर आला हूं। कैप्टन तो फौज में होता है जी। और दूसरी बात उन्होंने की है कि सारे भत्ताखोर खत्म हो गए, एक भत्ताखोर रह गया जी। अच्छा, कल कोर कमांडर ने कहा कि ये मामलात हैं, इंतजामी नाअहली है ये, और आज इन्होंने कहा कि कुछ भी नहीं है। तो अब इसके ऊपर मेरा ख्याल है कि काफी उलझाव पैदा हो गया और सिंध की सियासत पे मेरा नहीं ख्याल कि कोई अंदरूनी मामलात को बेहतर समझता है साबिक वजीर दाखिला डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा से, जो मेरे साथ मौजूद है टेलीफोन लाइन पे। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, जरा पहले तो मुझे ये बताइएगा कि ये सारे भत्ताखोर खत्म हो गए सिंध से और एक बड़ा भत्ताखोर रह गया, वजीर आला सिंध ने कहा है, ये क्या है मामला, कौन है? शाह साहब जो हैं वो सैयद हैं और सैयदों की हम बहुत इज्जत करते हैं और उनको मानते हैं, उनसे दुआ लेते हैं, तावीज लेते हैं और बीमारियों का इलाज भी वो पानी फूंक के देते हैं तो हो जाता है। तो वो यकीनन सही कह रहे होंगे और वो एक ही रह गया है, वो आसिफ अली जरदारी सबसे बड़ा भत्ताखोर है पाकिस्तान का, वो वाकई रह गया। शाह साहब जब उसको अरेस्ट करेंगे तो फिर ये मुकम्मल हो जाएगा ऑपरेशन। अच्छा, और ये नहीं, अच्छा ये पहले तो मैं जरा सिंध की सियासत पे आता हूँ। मुझे ये बताएं कि कोर कमांडर ने कल जो बात की है, कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल नवीद मुख्तार साहब ने कहा कि इंतजामी और सियासी नाअहली है और एक तरह से चार्जशीट कर दिया उन्होंने सिंध हुकूमत को। लेकिन शर्जील इनाम मेमन जो हैं और कायम अली शाह कह रहे हैं कि ये बेहतरीन गवर्नमेंट है, तारीख में शायद सबसे बेहतरीन हुकूमत है। और तो इसको कैसे हम लें इसको, इस बात को? और उन्होंने आप पर भी इल्जाम लगाया, उन्होंने कहा कि ये हैट किसने पहनाया है ये भी हम देखेंगे और सुप्रीम कोर्ट नोटिस के लिए शर्जील मेमन साहब ने कहा कि आप जो कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल, वो देखें हैट किसने। मैंने तो देख लिया कि शर्जील को धोती किसने पहनाई है, ये भी मुझे पता है। तो ये जो शर्जील ने कहा है वो बिल्कुल सही कहा है, क्योंकि इसमें जो खून है वो एक बस कंडक्टर का है। बस कंडक्टर आप समझते हैं, जो बस चलाने वाला, इसका बाप बस कंडक्टर था। तो वो खराब बस हो, इंजन उसका वीक हो, लाइटें हो या नहीं हो, वो बस पे दो हाथ मार के कहता था चलो चलो जी सजावल चलो। तो वो बहुत अच्छी बस चल रही है, मतलब ये है उसका। तो इसी तरह ये सिंध गवर्नमेंट के लिए एडमिनिस्ट्रेटर भी उसको अच्छा लग रहा है, गवर्नमेंट भी अच्छी चल रही है, लोग मर रहे हैं। थर में तो इनको बीमारियां संभाली नहीं जाती, थर वालों की भूख और प्यास बुझाई नहीं जाती और हुकूमत पता नहीं कहां से अच्छी चल रही है। महल पे महल ये बनाए जा रहे हैं और इनके घरों की हुकूमतें शायद अच्छी चल रही होंगी, बाकी सिंध का तो बड़ा बुरा हाल है। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने ये क्या स्टेटमेंट क्या रिकॉर्ड कराई है आपने दर्शन थाने के अंदर? देखिए, मुझे नोटिस दिया गया कि आप 6 बजे आए और स्टेटमेंट आके जो एंटी टेररिस्ट कोर्ट में जो मेरे 3 केसेस चालान किए हैं, ठीक है, और आज भी एक नया केस एफआईआर दाखिल की है इन्होंने। तो मुझे बुलाया गया था कि 6 बजे आप आके अपना रिकॉर्ड कराएं बयान। तो मैं गया और वहाँ जो आने थे एक एसपी साहब हैं, उनको आके मेरा बयान लेना था अपने सुपरविजन में, शाहजहान खान साहब। तो वो खान साहब पता नहीं कहाँ थे। तो बहरहाल मैं गया, जो और बाकी ऑफिसर्स थे वो बैठे थे, उन्होंने मेरा रिकॉर्ड बयान किया और मेरे से सवाल पूछा कि आपने जो एफआईआर कटी है इसके बारे में आप क्या कहेंगे। फर्स्ट मतलब उनका स्टार्ट ओपनिंग क्वेश्चन ये था। तो मैंने कहा ये मेरे पे नाजायज गलत इलीगल एफआईआर कटी है। और तो
मेरे से पूछा कि रीजन क्या है एफआईआर कटने का, क्यों झूठी एफआईआर आप पे कटी है। तो मैंने कहा झूठी एफआईआर इसलिए कटी है कि मैं आसिफ जरदारी का जो है, जो उसके नाजायज ताल्लुकात जो अयान अली के साथ थे वो मैंने फर्स्ट टाइम पॉइंट आउट किए, उसकी तकलीफ इन्हें है। उसके अलावा जो उसने 12 मर्डर्स जो मुझे मालूम है मैं वो बताना शुरू हुआ हूँ, वो इनको तकलीफ है। अरबों खरबों रुपए की जो वो करप्शन कर रहे हैं उनकी तकलीफ है। 2 अमेरिकन जो आती रही प्रेसिडेंसी में आके 3-3, 6-6 महीने आके ठहरती थी, वो मैंने बताया है, उसकी तकलीफ है। तो और फरियाल डालपुर जो है उनकी जो कारस्तानियां हैं सिंध में तबाही और बर्बादी के लिए, उनकी हवस पूरी नहीं होती पैसे की, तो उसके बारे में मैंने जो है इंकशाफात किए हैं और मैं मीडिया में गया हूं। तो इस वजह से मेरी जबान बंदी करने के लिए मेरे पे ये आपने रिकॉर्ड पे लिखवाया है आपने? मैंने रिकॉर्ड पे बिल्कुल मैंने नाम लेके लिखवाया है कि जब जाम सादिक अली के टाइम में आसिफ जेल में था तो उस वक्त जो जेल सुपरिटेंडेंट था उसका मर्डर हुआ, उसके साथ 2 या 3 सिपाही भी मर्डर हुए शारा फैसल पे, वो आसिफ जरदारी ने कराया। प्रोफेसर शफी कुरैशी का मर्डर वो आसिफ जरदारी ने कराया। अली सोनारे का जो है वो अनवार के थ्रू मर्डर करवाया, और आलम बलोच का मर्डर कराया, और आपका सजाद हुसैन जो स्टील मिल के चेयरमैन थे उसका कराया। जावेद पाशा का कजन था, डीसी पेजर का ऑन पेपर मालिक था, एक्चुअली आसिफ ओन करता था उस पेजर कंपनी को, उसका मर्डर इसने कराया। एक अपनी चचाजाद बहन का नवाब शाह में जिसकी चाल चलन ठीक नहीं थी बकौल आसिफ के, उसका मर्डर कराया। तो ये सारे मैंने मर्डर्स उस अपने स्टेटमेंट में लिखवाए हैं। अयान अली का मैंने लिखवाया है कि उससे किस तरह के ताल्लुकात थे, क्योंकि असल वजह आसिफ इतने मैं 3 साल से बाहर बैठा हूं, खामोश था। जब मैंने अपना मुंह खोलना शुरू किया तो इसने प्रेशर डालना शुरू किया। अदी फरियाल ने प्रेशर डालना शुरू किया मेरे पे, मेरे खानदान पे, मेरे दोस्तों पे, मेरी कॉन्स्टिट्यूएंट्स पे। मतलब कल मैंने 36 लोगों का कल मैंने बेल कराया है। इससे पहले 106 बंदों का मैंने बदीन में बेल कराया है। उससे एक दिन पहले मैंने 72 लोगों का हाईकोर्ट से बेल कराया। मतलब तमाशा है, पूरा सिस्टम सिर्फ मेरे गिर्द घूम रहा है। इन कमबख्तों को वो शहीद याद नहीं है जो बस में अबाउट 50 शरीफ तरीन कम्युनिटी पाकिस्तान की, जो सिर्फ और सिर्फ मतलब है शराफत का एक बहुत बड़ी मिसाल उनको हम लोग समझते हैं, उनका जो कत्ल उसका किसी को ख्याल नहीं है। वो सब जिम्मा जो है वो रेंजर्स और फौज के हवाले है जिनका काम है। ये किसने करवाया? आप वजीर दाखिला रहे हैं, क्या हुआ है सफूरा कोर्ट पे? समझ से बाहर है। देखिए मुझे डिटेल्स नहीं पता क्योंकि मेरे पास वो रिसोर्सेज नहीं है कि मैं डिग इन करूं और जाके मालूम करूं, लेकिन जो ऑफ द कफ मुझे जो ख्याल आता है एक नेचुरल मेरे दिल में जो तौर तरीका है वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट वाला है या अनवार वाला है, राव अनवार वाला। तो इसलिए मुझे तो इन 2 पार्टीज पर शक है, बाकी काम पुलिस का है, रेंजर्स का है, JIT नहीं। दाइश के पॉम्फलेट्स निकले हैं वहां से, दाइश के। तो ये तो मतलब कोई भी छपवा के डिस्ट्रैक्ट करने के लिए इंसान, दाइश की कहाँ है एक्टिविटी? दाइश की एक्टिविटी उधर ही उन लोगों को जो है फिट कर दिया है, इराक में ही उन लोगों को, तो वो पाकिस्तान में कहाँ से एक्टिविटी करेंगे? अच्छा नहीं, राव अनवार साहब जो हैं उनके हवाले से मैंने परसों खबर दी कि एपेक्स कमेटी में गालिबन ये बात तय होगी कि राव अनवार साहब को दोबारा नहीं लगाया जाएगा। तो इसको कैसे देख रहे हैं कि राव अनवार साहब को मतलब अगर देखे ना एपेक्स कमेटी को, जो मैं अंडरस्टैंड कर रहा हूं, जो ये कह रहे हैं खुद के कप्तान आर्मी में होते हैं, मैं कप्तान नहीं हूं, तो इनको मैं बताना चाहता हूं कप्तान तो क्रिकेट टीम के भी होते हैं, हॉकी टीम के भी होते हैं, फुटबॉल टीम के। ही शुड गो एंड सी द डिक्शनरी फर्स्ट, कैप्टन की मीनिंग समझ लें। कैप्टन डजंट मीन कैप्टन बहुत बड़ा होता है पूरे जहाज का। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल जहाज कैप्टन मीन्स हु इज लीडिंग। जी हाँ, तो मतलब इज इट नॉट लीडिंग? इफ ही इज नॉट लीडिंग देन हमारी बात फिर ट्रू है कि फरियाल इज लीडिंग,
Sindh, so he should come out and say it. इतनी बड़ी उम्र है, पैर कब्र में है, अभी भी जो है भंग के नशे में अभी भी सच नहीं बोल रहा है। अच्छा, नहीं लेकिन ये जो है राव अनवर साहब वहां नहीं लग रहे, इसको कैसे देख रहे हैं आप? ये बहुत अच्छा है। मेरे से जब भी हमारा प्राइवेट डिस्कशन दोस्तों में होता है या चाहने वालों के साथ, तो मैं दो इंडिकेशंस की तरफ उनको पॉइंट आउट करता हूं। एक गवर्नर सिंध की तरफ कि गवर्नर सिंध जिस दिन रिमूव कर दिया जाए तो उस दिन आप समझिएगा कि अथॉरिटीज आर नाउ सीरियस अगेंस्ट दिस किलिंग, टारगेट किलिंग, भत्ताखोरी, जमीनों प्लॉटों के कब्जे, उसके खिलाफ। अगर गवर्नर बैठा हुआ है तो मतलब है कि डाउट्स विल ऑलवेज बी देयर, ठीक है। और मतलब है कि क्लियर मैसेज देना है कि एमक्यूएम इज 100% टोटली आउट फ्रॉम पावर कॉरिडोर्स, तो दे हैव टू रिमूव दिस गवर्नर हु इज मर्डरर, हु इज भत्ताखोर एंड हु इज कब्जा माफिया हिमसेल्फ। और अगर पुलिस में ये मैसेज देना है कि अब पुलिस पे से आसिफ जरदारी और उसके हवारी जैसे कि फरियाल है, जैसे कि अनवर मजीद है, इस टाइप के लोगों का अब डॉक्टर आसिम है, इनकी कोई से पुलिस में नहीं है, तो उसके लिए सिर्फ एक इंडिकेटर है कि राव अनवर की छुट्टी की जाए, राव अनवर पे इंक्वायरियां होनी चाहिए, एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग की, ईरानी तेल के धंधे की, रेती बजरी की, इन सब चीजों की, और जुआ के अड्डे चलाने की। उसके बाद जाके जनरल पब्लिक एंड पुलिस फोर्स में एक कॉन्फिडेंस आएगा कि नाउ दे मीन बिजनेस। अब आसिफ के हाथ काट दिए गए हैं, इसलिए आसिफ अब हमको कुछ हार्म नहीं कर सकता थ्रू पुलिस, तो लोग खुल के सड़कों पे आएंगे और आसिफ के खिलाफ, उसके हवारियों के खिलाफ विटनेस भी बनेंगे, एविडेंस भी देंगे, और क्राइम इंशाल्लाह बहुत जल्दी एकदम डिप करेगा और लोगों के जिंदगियों में चैन, सुकून और खुशी आएगी। अच्छा डॉक्टर साहब, आप जो इल्जाम लगाते हैं तो आपके ऊपर देखने, आप तो इल्जाम लगा रहे हैं, आपके ऊपर भी इल्जाम लगाया है, वो कह रहे हैं आप राव के एजेंट हैं, रहमान मलिक साहब कह रहे हैं। देखिए ना, मेरे पे जो इल्जाम लगा रहे हैं वो कहाँ बैठे हैं? वो हुकूमत में बैठे हैं। मैं हुकूमत, रहमान मलिक साहब हुकूमत में नहीं, वो सेनेटर हैं। नहीं, वो सेनेटर है, उनकी सिंध गवर्नमेंट हुकूमत है, जो जिनका ये डोमेन है। मैं सिंध में रहता हूँ, मैं आजाद कश्मीर में नहीं हूँ, ठीक है। मैं गिलगित बल्दिस्तान में नहीं हूँ, मैं सिंध में रहता हूँ, और सिंध का भंगी चीफ मिनिस्टर है, और दूसरी जो फूलन देवी है वो सूडो एक्टिंग चीफ मिनिस्टर है। अच्छा, तो ये नहीं, अब यानी ये तो फिर बड़ा मसला हो गया। ये कराची में रॉ एक्टिव है, ये तो अब तकरीबन यानी पूरे मुल्क में कोर कमांडर्स ने भी कह दिया, सबने कह दिया। अच्छा, ये मुझे बताएं डॉक्टर साहब, आप चूंकि चीफ वो रहे हैं, इंटीरियर मिनिस्टर रहे हैं, और काफी ये समुद्री रस्तों से कौन भाग रहा है और मनी लॉन्ड्रिंग कैसे हो रही है कराची से? देखिए, मैं थोड़ा सा पीछे आपकी बात से जरा, ये आपने कहा कि आप मिनिस्टर रहे हैं, तो आपको मैं याद दिलाऊं कि सबसे पहले रॉ की पॉइंटेशन मैंने की थी अजमल पहाड़ी के जेआईटी के जरिए कि रॉ इज एक्टिव। और जो उधर लंगड़ा इन्होंने बिठाया हुआ है इंडिया में, वो जो कैंप चला रहा है, वो मेरे से पहले की कैंप है। जब इन्होंने एमके फॉर्म की और एक बंदा वहां बिठा दिया इंडिया में जो इनके लोगों को ट्रेन कराता है थ्रू रॉ, तो ये तो एक एस्टैब्लिश्ड फैक्ट है कि रॉ एक्टिव है और उसकी बहुत ज्यादा इनरोड है एमक्यूएम में। उसकी सबसे बड़ी मिसाल है अनवर भाई जिसे कहते हैं, जो लंदन में है। ही इज नॉट इवन पाकिस्तानी नेशनल। डॉक्टर साहब, एक कंफ्यूजन ये है, एक कंफ्यूजन, मैं इंटरप्ट कर रहा हूं, जो एग्जैक्टली जो आप बात आपने की वही बात रॉ अनवर ने की, और रॉ अनवर जो है वो आप कहते हैं कि वो जरदारी साहब के साथ हैं, तो ये कैसे, मतलब आपके जी मैं बताता हूं आपको जी। कहीं कहीं कुछ चीज लेने के लिए थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है। अच्छा, ये रॉ की आप प्रेस कॉन्फ्रेंस की तारीख देखें, और उससे एक दिन पहले मेरे घर पे मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की।
جس میں فرسٹ ٹائم میں نے ڈسکلوجر کیا کہ راؤ انوار نے علی سونارے کا مرڈر کروایا آصف کے کہنے پہ، اور مجھے آصف نے خود بتایا۔ تو اب جب آصف کے گلے میں پھندا اس کو نظر آیا ڈلتا ہوا، اور بٹوین ان کے راؤ تھا جو جس نے کروا کے دیا، اس کا میں نے نام لیا، تو اس کی سب سے پہلے ایفرٹ یہ تھی کہ ایویڈنس کو بیچ میں کٹ کرنے کے لیے یا تو وہ راؤ کو مروا دے تو ایویڈنس ہی نہ ہو، ختم ہو جائے، کوئی ویریفائی نہیں کر سکے، سب کہیں کہ جی ڈاکٹر ذوالفقار نے جھوٹ بولا، ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ تھی۔ اگر راؤ زندہ ہے، وہ مروانے کے آصف کے ریسورسز نہیں ہیں اس کو مروانے کے، تو اس کو یہ بول کے کہ بھائی تم ایک دم ایسا سائیڈ پکڑو کہ تم کو رینجرز بھی گلے لگائے، انعام دے، فوج بھی تم سے خوش ہو جائے، آئی ایس آئی بھی خوش ہو جائے۔ اس وقت ایم کیو ایم کو جو بھی گالی نکالے گا یا جو بھی ایم کیو ایم کی طرف الطاف حسین کی طرف پتھر پھینکے گا، تو فوج جتنی بھی ہے اور جتنے بھی محب الوطن پاکستانی پنجاب میں ہو، سرحد میں ہو، بلوچستان میں ہو، سندھ میں ہو، کشمیر میں ہو، گلگت میں ہو، وہ یقیناً خوش ضرور ہوں گے، کیونکہ یہ اسٹیبلش ہو چکا ہے کہ ہی از اینٹی پاکستان اینڈ ہی از ورکنگ فار را۔ لیکن ان سارے الزامات کے بعد ڈاکٹر صاحب ٹونی بلیئر کو لیٹر بھی ایک ریکارڈ پہ ہے 2002 کا، جو کہ آئی ایس آئی کو ڈسبینڈ کرنے کے لیے لکھا گیا تھا، آج تک کسی نے نہیں لکھا، وہ ریکارڈڈ ایک فیکٹ ہے۔ ڈاکٹر صاحب اس سارے الزامات کے باوجود الیکشن ہوتا ہے رینجرز کی نگرانی میں، پیسفل رینجرز کی نگرانی میں، تو وہاں پر ایم کیو ایم پھر جیتتی ہے دوبارہ۔ جی تو اس کو پبلک دیکھے نا، ایم کیو ایم یعنی لوگ پھر ایم کیو ایم کو ووٹ دینے، پھر ایم کیو ایم جیتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب سمپل دیکھیں نا، آپ یو آر اے ڈاکٹر یور سیلف، آپ کا سائیکالوجی کی کیا ایک چیپٹر میڈیسن میں آپ نے بھی پڑھا تھا اور میں نے بھی پڑھا تھا سائیکیٹری کا، تو یہ آپ کسی بندے کو 3 دن کالی پٹی باندھ دیں آنکھ پہ اور ایک کونے میں بٹھا دیں، 3 دن بعد روشنی میں اس کی کالی پٹی کھول کے اپنے گھر کے دروازے اس کو بولے سیدھا اپنے بیڈ روم میں جاؤ، نہیں جا سکے گا، اس کو نظر نہیں آئے گا۔ یہ 35 سال سے ان کی آنکھوں پہ کالی پٹیاں بندھی ہوئی ہیں، سر پہ جو ہے بندوق کی نالی رکھی ہوئی ہے، اور یہ گن پوائنٹ پہ بیچارے جی بھائی جی بھائی جی بھائی جلسوں میں کہتے رہتے ہیں۔ ان کو آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ یہ ایک ہفتہ رینجرز کا ایکشن ہو یا ایک دفعہ 90 پہ اگر ریڈ ہو جائے تو یہ کیا پورا یہ ان کا برین واش ہو جائے گا؟ تو ان کی برین واشنگ کی گئی ہے، فزیکلی ان کو ٹارچر کیا گیا ہے، ہر گھر کے ایک فرد کی بوری میں بند لاش ملی ہے، اردو اسپیکنگ کی بات میں کر رہا ہوں۔ اچھا وہ کیسے ایک دم سے نکل سکتے ہیں اس فیئر میں سے؟ ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں، آپ کیسے ریڈ کر رہے ہیں آرمی چیف کا کراچی آنا؟ آپ ظاہر خود سیٹ اپ کا حصہ رہے ہیں، آرمی چیف کراچی آئے، ڈی جی آئی ایس آئی آئے، ڈی جی ایم آئی آئے، ڈی جی ایم او آئے، 3 اجلاس ہوئے، ساری آپ کیسے ریڈ کر رہے ہیں؟ اور کل کور کمانڈر غریب اور مظلوم اور لاچار کے لیے اسی طرح امید کی کرن ایک نظر آئی ہے، جس طرح محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جب شہادت سے پہلے پاکستان آئی تھی، کارساز بلاسٹ ہوا تھا، اس وقت جو مظلوموں کو بی بی میں جو لائٹ نظر آتی تھی، امید نظر آتی تھی، اپنے بچوں کا فیوچر نظر آتا تھا، اپنے جان اور مال کی حفاظت نظر آتی تھی، وہ راحیل شریف میں نظر آ رہی ہے۔ اچھا نہیں تو آپ راحیل شریف آپ کیا چاہ رہے ہیں ماشاء اللہ لگ جائے ملک میں؟ جی آپ کیا ماشاء اللہ چاہ رہے ہیں لگ جائے؟ نہیں، یہ میں نہیں چاہتا، میں ڈیموکریٹک ہوں اور میری ڈیموکریسی کے لیے آصف سے زیادہ قربانیاں ہیں۔ آصف نے جو قربانی دی وہ کرپشن اپنی لوٹ مار کی خاطر دی، جو اس نے مال بٹورا اس کی خاطر دی، جو قتل اس نے کیے اس کی خاطر دی، جو اس نے یہاں کا مال سمگل کر کے سرے پیلس میں رکھا اس کی خاطر دی۔ میں نے صرف اور صرف ڈیموکریسی کے لیے اور اپنی پارٹی کے لیڈرشپ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی خاطر میں نے 12 سال روپوشیدگی گزاری۔ تو یہ فرق ہے اس میں اور میرے میں کبھی نہیں چاہوں گا مارشل لا آئے، لیکن اگر چوائس ہے بٹوین ادھی اینڈ ادھے کی حکومت اور مارشل لا، میں مارشل لا کو جی ایچ کیو کے گیٹ پہ کھڑا ہو کے جا کے سلوٹ کر کے آؤں گا۔ نہیں لیکن یہ تو پھر ڈاکٹر صاحب یہ تو کوئی حل نہیں ہے نا مسئلے کا، مطلب یہ کیا حل ہے؟ جمہوری حل کیا ہے؟
جمہوری حل یہ ہے جو آج کل ہو رہا ہے. جمہوریت یہ ہے کہ اسمبلی نے پاس کیا بل کہ آرمی آئے اور پیس کرائے, طالبان سے لڑے, یہ جو گردنیں کاٹ کے فٹ بال کھیل رہے ہیں ان کو ٹھکانے لگائے, ہمارے ملک کو آزاد کرائے. یہی پرابلم, یہ پورا جو طالبان کا پرابلم ہے, اس سے زیادہ پرابلم 35 سال سے کراچی میں گوری بند لاشوں کا ہے. یہی فٹ بال ہمارے پیپلز پارٹی کے جو کارکن ہیں ان کے سروں سے فٹ بال کھیلی گئی ہے. بہت سی ایسی چیزیں تو ہم چاہیں گے کہ یہاں بھی ہو, یہ اس کا علاج ہے. اور اکراس دا بورڈ ہو, یعنی اگر اس میں لیاری میں تو خیر صاف ہی ہو گیا, لیاری تو بالکل ٹھیک ہو گیا, باقی نہیں. یہ مجھے بتائیں ڈاکٹر صاحب, یہ تو پھر یعنی یہ تو حل نہیں ہے. جمہوری حل کیا ہے؟ جمہوری حل آپ کیا ایمرجنسی لگا دی جائے؟ دیکھیں, جمہوری حل ان میں ڈھونڈا جاتا ہے جہاں جمہوریت ہو اور لوگ جمہوری ہوں, جہاں گینگز اور مافیاز رول کر رہے ہوں, قاتل, لٹیرے, اغواخور, ریپسٹ حکمران ہو, وہاں اب جمہوریت, ایسی جمہوریت کہ مل کے ہم لوگ اپنے الیکشن کمیشن بنائیں, مل کے ہم اپنے جو ہے الیکشن کے آفیسرز لگائیں, مل کے ہم پریزائڈنگ آفیسر لگائیں, اور پھر الیکشن ہو, یہ تیرا اور یہ میرا کر کے ہم بانٹ لیں. احتساب کا ٹائم آئے تو احتساب کا جو چیف ہے وہ 2 کرپٹ لوگوں کی مرضی کا لگے تاکہ وہ بھی بچ جائے, ہم بھی بچ جائیں. یہ جمہوریت ہے. لعنت بھیجتا ہوں ایسی جمہوریت پہ. ان کو لٹر پڑنے چاہیے اور ڈنڈا ایسا چڑھانا چاہیے کہ 7 پشتیں ان لوگوں کی یاد رکھے. مجھے یہ بتائیں ذرا ڈاکٹر صاحب, 3 انہوں نے انڈیکیٹ کیا, ذرا میں چاہوں گا. ایک تو کہا ٹینکر مافیا. یہ ٹینکر مافیا کا کون سی ہے ٹینکر مافیا جو کون ہے ہیڈ؟ اس کا شرجیل میمن ہیڈ ہے, اور آصف زرداری کو میجر شیئر جاتا ہے ادھر سے. اچھا, آپ کی بات ہے کہ درست مانی جائے, ٹینکر مافیا کتنا کماتی ہے روز؟ میرے پاس کیلکولیٹر نہیں ہے جو میں کیلکولیٹ کر کے بتاؤں. کافی زیادہ ہے. اندازن کروڑوں میں ہے, ہزاروں میں ہے؟ جی ہاں, ہوگا, کروڑوں میں ہوگا جو سنتے ہیں ہم. اچھا, اور یہ کیسے, یعنی یہ کیا ہے, کیسے, یعنی قلت ہے کراچی میں, تو کیوں قلت ہے؟ دیکھیں, 300 روپے کا ٹینکر میں ڈیفنس میں رہتا ہوں, اور ڈیفنس میں پانی ہم کو گارنٹیڈ ہے, لیکن اتنا پانی نہیں آتا تھا کہ پانی ہمارا پورا ہو سکے. تو ایک ٹینکر ہم سیکنڈ ڈے منگاتے تھے, 300 روپے کا ملتا تھا. ٹھیک ہے. اب وہ ٹینکر 2500 کا مل رہا ہے. اچھا, تو یہ پیسے کون لے رہا ہے؟ کیونکہ پانی تو وہی بورنگ کا آ رہا ہے, پمپنگ کا خرچہ وہی ہے, کیونکہ وہ بجلی کا بل بھی نہیں دیتے. تو کس بات پہ اتنا خرچہ آ گیا کہ یہ اتنی مہنگا ہو گیا؟ دوسرا انہوں نے کہا ڈرگ مافیا. ڈرگ مافیا کو کون ہیڈ کر رہا ہے؟ ڈرگ مافیا کو جو حکومت ہوتی ہے وہ اپنے آفیسرز کے تھرو اگر ان کو اگنور کرتی ہے یا آنکھیں پھیر لیتی ہے تو ضرور ان کو پیسے ویسے ملتے ہیں. تو حکومت رسپانسبل ہے اس کے. اور لینڈ مافیا؟ لینڈ مافیا تو سب سے بڑا لینڈ گریبر اس وقت ملک ریاض اور آصف زرداری ہیں. ان سے بڑا کوئی ہے کیا؟ الطاف حسین تو بیچارہ نیچے سلائیڈ ہو گیا. اچھا, نہیں یہ اچھا, اور چائنا کٹنگ کیا بلا ہے؟ لوگ اس پہ کنفیوز ہیں کہ چائنا کٹنگ, لینڈ, یہ کیا ہے اور کہاں پہ ہو رہی ہیں یہ اسکیمیں؟ چائنا کٹنگ تو الطاف حسین نے کی, غوری نے کی, گورنر نے کی, ان لوگوں نے کی, عادل صدیقی نے کی. مطلب یہ چھوٹے موٹے جو ہے نا کارندے, ان لوگوں نے کی. چائنا کٹنگ میں آصف زرداری ملک ریاض نہیں بلیو کرتا, اور اب ضروریات الطاف حسین کی بھی اتنی ہے کہ وہ بھی 3rd مائنر پارٹنر ہے پورے بزنس میں. اب ان کی ہزاروں اور لاکھوں ایکڑوں کی بات ہے. 5 لاکھ ایکڑ ملک ریاض کو سندھی کی, سندھ میں رہنے والے پنجابی, پٹھان, پشتو اسپیکنگ, بلوچی اسپیکنگ, سندھی اسپیکنگ جو لوگ ہیں, ان کے 5 لاکھ ایکڑ ملک ریاض کو ایک جٹ جاہل, جس کو اپنا نام بھی انگریزی میں لکھنا نہیں آتا, اس کو دے دی گئی ہے. 2500 میرے سندھی اور بلوچ بھائی, غریب میری ماں کی زمین ہے جو 200 سال سے ان کے گاؤں تھے, وہ مطلب ہے ریز کر دیے گئے ان جگہوں سے. اور اس جو یہ شہزادہ چیمپئن آف دا چیمپئنز ہے انوار خان, جو اس کو آگے کر کے اس نے یہ گاؤں خالی کی ہے.
اور لوگوں کو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ میں مار کے. اور نہیں لیکن ملک ریاض صاحب تو مساجد بنوا رہے ہیں, غریبوں کو کھانا دے رہے ہیں ڈاکٹر صاحب. دے رہے, لیکن میں وہ ورڈ یوز نہیں کروں گا, آپ سمجھ جائیں مہربانی کر کے, کیونکہ ہماری قوم کی مائیں بہنیں اور آپ کو شوق سے دیکھتی ہیں, میری بیٹیاں شوق سے دیکھتی ہیں, ہماری بہویں شوق سے دیکھتی ہیں. یہ تو اور بندوبست بھی آصف زرداری کے لیے کرتا ہے, اس کو پیسہ دے رہا ہے. ایان علی جو پیسے لے جا رہی تھی وہ کس کے تھے؟ وہ آصف کے تھے, اور کما کے کس نے دیے؟ یہ برین جو ہے ملک ریاض کا ہے. 15-20 لاکھ روپے کی ایک وائن کی بوتل, 5 بوتلیں دبئی میں ایک ہوٹل میں ایک مخصوص جگہ پہ بیٹھ کے آصف زرداری پیتا ہے اور اپنے چمچوں کو اور اپنے بزنس پارٹنرز کو پلاتا ہے. مطلب ہے 70 سے لاکھ سے لے کے 1 کروڑ روپے کی ایک رات میں وائن پی جاتا ہے. پیسہ کہاں سے آئے؟ حاکم علی زرداری چھوڑ کے گیا تھا, یا بالو جس کا کبا بنا ہوا ہے جو اس کا دادا تھا وہ چھوڑ کے گیا تھا؟ اس کے پاس تو 35 ایکڑ زمین تھی. کہاں سے یہ پیسہ آ رہا ہے؟ یہ میرا خون ہے, میرے بچوں کا خون ہے, میرے سندھ دھرتی کے رہنے والوں کا خون یہ پی رہا ہے ریڈ وائن کی شکل میں. اچھا, یہ منی لانڈری کیسے ہوتی ہے؟ یہ پیسہ جا کیسے رہا ہے ڈاکٹر صاحب؟ پہلے حکومت کے زمانے میں ساری منی لانڈرنگ آصف کے لیے, یا مطلب ان لوگوں کے لیے, ان مافیا کے لیے, انور مجید اس کی اولاد اور یہ ملک رحمان ملک کرتا رہا ہے. کبھی ایئرپورٹ پہ, ابھی تک مجھے افسوس ہے کہ ابھی بھی ان کو چیک نہیں کیا جاتا ہے. ابھی بھی ملک ریاض کا پرائیویٹ جیٹ ہے, اس میں یہ لوگ ٹریول کرتے ہیں وداؤٹ کسٹم, وداؤٹ چیکنگ کرتے ہیں. نہ ایف آئی اے چیک کرتی ہے, نہ کسٹم چیک کرتا ہے ان کو. اب تو انور مجید شہزادہ نے پہلے, اس کے باپ کے پاس سائیکل نہیں تھی, اس کے پاس اپنا پرائیویٹ جیٹ ہے, اس میں وہ ٹریول کرتا ہے, اس میں وہ کیا کیا لے جا رہا ہے. یہ تو مطلب گورنمنٹ کو آنکھ کھولنی چاہیے, ان کا کام ہے. یا مجھے اتھارٹی دے دیں, پھر دیکھیں میں کیسے جوتیاں مار کے ان کو سیدھا کرتا ہوں. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں, پھر اب کیسے, یعنی آپ کی باتیں اپنی جگہ, کور کمانڈر کہہ رہے ہیں کہ انتظامی اور پولیٹیکل فیلئر ہو گیا, وہ کہہ رہے ہیں نہیں ہوا, واٹ نیکسٹ؟ یعنی آپ ایک تجزیہ دیں اپنا کہ اب کیا ہونا چاہیے, اور کیا مطلب ماشاءاللہ تو شاید حل نہیں ہوگا, نہ کبھی حل ہو سکتا ہے, مطلب کیا اس کو جمہوری آئینی رستہ کیا ہے؟ چور, جھوٹا, مکار آدمی اور جو فلدی آدمی جو ہوتا ہے, بدبودار آدمی ہوتا ہے, وہ ہمیشہ ڈرتا ہے, ڈرپوک ہوتا ہے. کوئی بڑی بات نہیں ہے. جس طرح ایک غلط ایک ایکٹ کر رہا تھا جنرل مشرف کہ اب چیف جسٹس کو بلا کے اس نے کہا ریزائن کرو, that was not a good cause, that was a bad precedent he was making. اچھا ہوا اس نے ریزسٹ کیا اور سب کو کچھ آزادی ملی. اس طرح آرمی چیف دور کی بات ہے, ڈی جی رینجرز بلائے قائم علی شاہ کو, بولے ریزائن اینڈ ڈیزالو یور اسمبلی. وہ اسمبلی ڈیزالو کرے گا, نیو الیکشن کرائیں. لوگ اپنی سویٹ ول سے جو الیکٹ کریں گے, مجھے یقین ہے کہ اس دفعہ لوگ اتنے بیزار ہیں اپنے بچوں کی, معصوم بچوں کی لاشیں اٹھا کے سندھ میں, اپنی ماؤں کی لاشیں اٹھا کے اپنی عزت اور آبرو کو بچا کے وہ چھپتے پھر رہے ہیں. نہیں لیکن اگر قائم علی شاہ کہیں کہ میں ریزائن نہیں کر رہا تو اتنے اس میں ٹپڑ ہی نہیں ہے. نہیں, چھوٹا سا کام ہے, اس کو 3 دن ہم بند کریں گے, اس کی بھنگ بند کر دیں گے, وہ ویسے ہی مر جائے گا. نہیں ڈاکٹر صاحب یہ تو عجیب سی بات ہو گئی. وہ ڈاکٹر ہی از ایڈکٹیڈ. آپ ایک ہیروئن کے ایڈکٹ کو 3 دن ہیروئن بند کر کے وہ مر جائے گا. آپ نے اور میں نے ہیروئن ایڈکٹ ٹریٹ کیے ہیں. وی گیو دیم ہیروئن, وی وڈرا سلولی. آپ اس کا امیڈیٹلی آپ وڈرا کر دیں, بھنگ مر جائے گا. نہیں ڈاکٹر صاحب یہ آپ مذاقن کہتے ہیں یا سیریسلی آپ کہتے ہیں بات؟ I swear I am serious. کیونکہ کسی کا نشہ بند کرنا کرائم نہیں ہے, یہ ہماری لیگل ڈیوٹی ہے, معاشرے کی لیگل ڈیوٹی ہے کہ جو ایک بھنگ پی رہا ہے اس کا بھنگ بند کرانا چاہیے. کیونکہ وی آر ناٹ لیونگ ان ہالینڈ,
नहीं। एम्स्टरडम में हम नहीं है जहां लीगली आप हशीश परचेज कर सकते हो। नहीं, कायमली सियासत भंग भी थे, आप सीरियसली कह रहे हैं? पूरी दुनिया कहती है, और उसकी शक्ल से क्या लगता है? अभी आपके पास चल रही ये फुटेज देखें, आपको भंगी लगता है या नहीं लगता है? डॉक्टर साहब आपका भंगी बहुत नहीं लगता, खानदानी भंगी लगता है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपका, और इंशाल्लाह आपसे आइंदा बात होती रही। डॉक्टर साहब ने बात ऐसी कर दी कि मुझे आ रही है। लेकिन ये जो मामला है ना, देखिए ये मामला बड़ा खराब हो रहा है जी, क्योंकि ये कुछ कह रहे हैं, सिंध हुकूमत कुछ कह रही है जी, कोर कमांडर कुछ कह रहे हैं, कराची के इश्यूज अपनी जगह खड़े हैं। उन्होंने एक और बात की है और वो कहा है कि यहां से वापसी का रास्ता तो सवाल ही पैदा नहीं हो, तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि यहां से लोगों को, अवाम का जो ट्रस्ट है, वो कॉन्फिडेंस है, वो इतना ज्यादा है इस वक्त, और लोगों में दोबारा एक तरह से जोश वल्वला, ये नहीं कि जमहूरियत रहे, जमहूरियत चली जाए। मैं ऑनेस्टली बिलीव करता हूं कि ऐसा कोई मामला नहीं है कि जमहूरियत कोई मार्शल लगा, नहीं। बात यह है कि बार बार मैसेज दिए जा रहे हैं कि ठीक कर लें, चीजें ठीक कर लें, लेकिन बदकिस्मती से अगर सिंध हुकूमत कह रही है कि सब ठीक है, तो मेरा ख्याल से अब ये एक टकराव की कैफियत पैदा हो गई। मेरा आज ख्याल था कि कोई एक होता है ना कि कोई मतलब होता है कि मामला हम ठीक कर रहे हैं और ये है वो सारा, कि कहना कि बिल्कुल ही हम ठीक हैं और बिल्कुल ही तारीखी काम हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा, बिल्कुल सब कुछ ठीक है। मेरे ख्याल से सिंध हुकूमत को इस चांस नहीं देना चाहिए था। जमहूरियत भी बचानी है, सिस्टम भी चलाना है, आगे भी रहना है, कुछ जो करप्ट अनासिर है उनको हटा दिया जाता, ज्यादा मुनासिब होता कुछ अदारों में। लेकिन ये कहना कि बिल्कुल ही ठीक हो रहा है सारा कुछ, बिल्कुल एक आइडियल, मतलब एक आप किसी कैलिफोर्निया स्टेट में बैठे हुए हैं कराची में, ये मेरे ख्याल से बहुत बड़ा जुल्म हुआ। और उसके नतीजे में मुझे ऐसा लगता है कि अब ये जो तनाव है लोगों का हुकूमत के साथ, इस्टेब्लिशमेंट का हुकूमत के साथ, और इसमें अब चौधरी निसार साहब कराची जा रहे हैं, ये और बहुत इंपॉर्टेंट है कल उनका कराची जाना, क्योंकि वो पहले इसलिए नहीं गए। चौधरी निसार का कराची जाना बहुत इंपॉर्टेंट है, वजीर आला से मिलना, गवर्नर से मिलना, वो डीजी रेंजर से मिलेंगे। और इमरान खान का एक जुमला मैं उसे चाहूंगा कि उस पर करूं। इमरान खान ने ये तो कहा कि बहुत जबरदस्त का जुमला था कि कैंसर का इलाज डिस्प्रीन से मुमकिन नहीं। तो कैंसर तो मसाइल को कह दिया, डिस्प्रीन किसको कहा जी? देखिए ना, इसका मतलब है कि वो डिस्प्रीन जिनको कहा, तो उन्होंने कहा कि हम डिस्प्रीन नहीं है अब एनी मोर, हम इस वक्त जो है ना वो साइनाइड का जहर भी बन सकते हैं, इंजेक्शन, और हम सब कुछ बन सकते हैं सिस्टम को बचाने के लिए। सिस्टम से मुराद ये कि रियासत को बचाने के लिए, लेकिन दरमियानी रास्ता निकलना जरूरी है। ना ऐसा हो कि बिल्कुल ही खुदा न खास्ता बोरिया बिस्तरी लपेट दिया जाए जमहूरियत का, जो कि अच्छा नहीं होगा। तो मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी को, मियां साहब को, सबको हालात का इदराक करके लोगों की पल्स लेनी चाहिए कि लोग क्या कह रहे हैं। और लोग ये कह रहे हैं कि हमारी जान बचाओ, हमें पानी दो, हमें हमारी करप्शन खत्म करो, हमारे मसाइल खत्म करो, और अब तक चार्जशीट पेश कर दी है कोर कमांडर ने। बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो चुका है, आपका शुक्रिया। नाज़रीन, आपका भी शुक्रिया। अपने फीडबैक से जरूर आगाह कीजिएगा, कल के प्रोग्राम में मजीद डिस्कशन करेंगे। डॉक्टर साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे? अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, गिरदनवाह के लोगों का सब ख्याल रखिएगा।